अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना दान शबीर ख़ान और आप देख रहे हैं नोआई फ़िक्र। ख़वातीन हज़रात, मैं आज कैलिफोर्निया के शहर फेयरफील्ड में हूँ जिसकी आबादी 1,20,000 है और यहाँ पे एक बहुत मशहूर अमेरिका की ट्रैविस एयर बेस है। ये बे एरिया जो कैलिफोर्निया का एक मशहूर बे एरिया कहलाता है उसकी सब डिवीज़न है। यहाँ पे आज मैं मौजूद हूँ और यहाँ से मैं अहमद मुख्तार के पास जाऊँगा इस्लामाबाद में और उनसे पूछूँगा कि ज़मान पार्क की करंट सिचुएशन बताएं। वहाँ कल जंग का सा समा था और वहाँ पे खान साहब की गिरफ़्तारी के बारे में क्या पेशरफ्त है और ये कोर्ट्स क्या अचीव करना चाहती हैं। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब, आज जो पहली डेवलपमेंट थी वो ये हुई कि लाहौर हाई कोर्ट ने स्टे दे दिया कि पुलिस एक्शन जो ज़मान पार्क में हो रहा है उसको रोक दिया जाए। कल सुबह 9-10 बजे तक के लिए उसको रोक दिया है। उसके बाद ये हुआ है कि वो वहाँ पे जो भी पथराव टीयर गैस वो सब कुछ हो रहा था, वो सब कुछ रुक गया। और वो कह लें कि एक तो ये ऑर्डर आया। दूसरा, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो प्ली फाइल की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के पास कि खान साहब की बेल दे दी जाए तोशाखाना केस में, जिसके अरेस्ट के लिए वो पुलिस गई भी हुई थी, वो जो प्ली है इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक्सेप्ट नहीं की। तो अब जो है वो खान साहब के पास जो उनका रास्ता है आगे से बंद होता जा रहा है और नज़र ये आ रहा है कि इधर उनका अरेस्ट है या कोई और कॉम्प्रोमाइज़ या जो भी सिचुएशन होगी। लेकिन कल सुबह 10 बजे तक आज PSL का मैच था क्रिकेट का लाहौर में, इसलिए फिर वो जो है उस सारे प्रोसेस को रोक दिया गया गिरफ्तारी वाले को। अब आगे क्या प्रोसेस होगा। अच्छा, खान साहब ने साथ आज एक स्टेटमेंट भी रिटर्न जो है वो कोर्ट में भेजी है जिसमें उन्होंने कहा कि 18 तारीख को वो कोर्ट में पेश हो जाएंगे। तो अब आगे देखते हैं कि खान साहब की पेशी और उसकी पेशी से पहले क्या कुछ होता है। 1-2 दिन अभी बाकी हैं 18 में भी, और जो अदालतें हैं वो भी या पुलिस जो है किस तरीके से एक्शन लेती है। पर हुकूमत बहुत डिटरमेंट है कि खान साहब को अरेस्ट किया जाए, लेकिन बैनुल अक़वामी दबाव जहाँ कहीं भी पाकिस्तानी कह लें हैं या कोई मीडिया डिस्कस करता है तो वो इस चीज़ के हक में नहीं है कि खान साहब को इस तरीके से अरेस्ट किया जाए। फ्रीडम ऑफ स्पीच के भी वो हामी हैं। तो इसलिए आज ज़ल्मे खलीलज़ाद जो US एडमिनिस्ट्रेशन में रहे अफगानी हैं, उनकी भी आज स्टेटमेंट थी और वो भी खान साहब के हक में थी कि इस तरीके से गवर्नमेंट को अरेस्ट नहीं करना चाहिए। तो आगे देखते हैं क्या सिचुएशन बनती है। जी अहमद, ये बताइएगा कि ज़मान पार्क में जो जंगो जदल चल रहा था, जो जंग का सा समा था, वो पता चला है, ये ख़बरें हैं कि वो गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस थी जो सिविल कपड़ों में पंजाब पुलिस के ख़िलाफ़ नबरद आज़मा थी और वो भी ट्रेंड लोग थे। तो और मरियम औरंगज़ेब ने भी कोई स्टेटमेंट दी है और गिलगित बल्तिस्तान के पुलिस चीफ़ को भी चेंज कर दिया गया है। इसके बारे में डिटेल्स बताइएगा। दूसरा ये बताइएगा कि इमरान खान साहब अदालतों के आगे सरेंडर क्यों नहीं करते, उनके फैसलों को मानते क्यों नहीं, जबकि वो खुद रूल ऑफ लॉ की बात करते हैं। क्योंकि अफवाहें सुनने में ये आ रही हैं कि मुस्लिम लीग का प्लान ये है कि उनको अगर एक दफ़ा अरेस्ट कर लिया तो प्रॉबेबली वो उनको 2-3 माह के लिए छोड़ेंगे नहीं और वो जो पॉलिटिकल कैंपेन वो लीड करना चाह रहे हैं उससे उनको रोकेंगे, जो कि एक प्री पोल रिगिंग का एक तरीक़ाकार है और ये बड़ा पुराना तरीक़ाकार है। ज़रा इसकी तफसील शेयर कीजिएगा। जी अहमद। जी सर, आज ये हुआ कि मरियम औरंगज़ेब साहबा की तरफ से एक स्टेटमेंट आई जिसमें उन्होंने कहा कि कल जो ज़मान पार्क में जिन लोगों ने पुलिस के अगेंस्ट एक्शन में थे वो गिलगित बल्तिस्तान पुलिस के लोग थे। तो उनकी जब ये स्टेटमेंट आई तो उसके बाद फिर सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्शन लिया और GB के जो पुलिस चीफ हैं उनको चेंज कर दिया गया। उनकी जगह पे दूसरे जो साहब थे उनका एक नोटिफिकेशन आ गया। कल ये काफ़ी चीज़ें जो गवर्नमेंट की थी उनकी तरफ से ये रही कि जो पुलिस के आगे से लोग हैं वो आम वर्कर नहीं लगते, वो भी शायद पुलिस वाले हैं या GB से हैं। और साथ फिर ये भी हुआ कि GB के आज आला उहदे बल्कि GB के जो गवर्नर हैं उनके बारे में सुना गया कि वो भी ज़मान पार्क के अंदर है। उनकी तरफ से उनकी
ٹویٹ آئی کوئی کہ شاید وہ زمان بار کے اندر پھنسے ہوئے ہیں. تو اس کے بعد پھر یہ جو ہے چیز زیادہ زور پکڑ گئی کہ جی بی پولیس بھی وہیں پہ تھی جب وہ پولیس ایکشن لے رہی تھی مظاہرین میں, تو وہ مظاہرین کے کپڑوں میں تھے یا جو بھی تھا. بہرحال یہ دعویٰ حکومت کی طرف سے آیا اور اس کے بعد پھر یہ ریپلیسمنٹ ہمیں نظر آئی وہاں پہ. صدر مملکت نے بھی اس حوالے سے اسٹیٹمنٹ دی. انہوں نے کہا کہ وہ کسی بھی شخص سے, کسی بھی پارٹی سے کہ کسی بھی فرد سے ملنے کو تیار ہیں تاکہ یہ جو پولیٹیکلی سب چیزیں بہت ہیٹ اپ ہو گئی ہیں ان کو ٹھنڈا کیا جائے. نون لیگ کے بھی مسلسل لوگوں کے بیانات آ رہے ہیں کہ خان صاحب کو چاہیے گرفتاری دے دیں. کچھ تو اس طریقے سے کہہ رہے ہیں کہ جیسے بہت زیادہ کہ گھیرنے کی کوشش کر رہے ہوں کہ خان صاحب کسی نہ کسی طریقے سے گرفتاری دے دیں بس. میاں صاحب کی اسٹیٹمنٹ اور بھی ڈھیر سارے لوگوں کی. تو بہرحال حکومت کی پوری کوشش ہے کہ گرفتاری ہو جائے. اور شنید یہ بھی ہے جس کی وجہ سے پی ٹی آئی اور خان صاحب جو لیفٹنٹ ہیں, شنید یہ ہے کہ یہ گرفتاری جو ہے پھر فوراً ایک کیس میں نہیں ہوگی. کچھ جو 60-70-80 کیسز خان صاحب کے خلاف بنے ہوئے ہیں یہ پھر مہینوں کے اوپر گرفتاری چلے گی اور الیکشن تک اس کا امپیکٹ رہے گا. تو خان صاحب میرا خیال شاید اسی لیے اس کو اوائڈ کر رہے ہیں کہ وہ چاہتے ہیں کہ ان کے خلاف یہ جو ایکشن ہے اس کو اس طریقے سے روکا جائے اور وہ پولیٹیکلی ایکٹیو رہیں. جب الیکشن ہو جائیں تو شاید وہ گرفتاری دینے کے لیے تیار ہو جائیں. تو یہ کافی خبر گرم ہے کہ اگر وہ ایک دفعہ گرفتار ہو گئے تو پھر جلدی ان کو چھوڑا نہیں جائے گا. کیس کے اوپر کیس, کیس کے اوپر کیس اور پھر کیس. خان صاحب پھر جیل اور الیکشن تک جب تک فائنل الیکشن نہیں ہوتے خان صاحب شاید باہر نہ آ سکیں. تو یہ جو ہے فردر اس کا حوالے سے اپڈیٹ. جی صاحب. جی احمد سنا ہے کہ پاکستان کے فارن منسٹر اور پیپلز پارٹی کے چیئرپرسن بلاول بھٹو زرداری نے ڈیلی پوسٹ کو کوئی ایک بڑا زبردست انٹرویو دیا ہے اور بڑا پاکستان کے کیس کو پریزنٹ کیا ہے, جس میں انہوں نے بتایا کہ پاکستان اس وقت کن مشکل حالات سے دوچار ہے اور اس میں سیلاب اور یہ جو اس وقت اقتصادی حالات ہیں, جو مالی حالات ہیں اور جو اس وقت پولیٹیکل اسٹرگل چل رہی ہے پاکستان کے اندر, اس پہ انہوں نے بڑا اچھا اپنے آپ کو اور پاکستان کو ریپریزنٹ کیا اور انہوں نے اپنی فیملی کے بارے میں بھی بتایا. اور سنا ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں جو اس وقت ینگسٹ فارن منسٹر ہوں, میں پاکستان کے یوتھ کو پریزنٹ کرتا ہوں. اس کی ڈیٹیلز پلیز شیئر کیجیے گا. جی رانا صاحب, بلکہ میجر صاحب جو آج ایک انٹرویو بلاول صاحب نے, ہمارے وزیر خارجہ جو ہیں پاکستان کے ینگسٹ وزیر خارجہ اور شاید اس ادوار کے جتنے وزراء خارجہ ان میں سب سے ینگ بلاول بھٹو زرداری جو ہے, ان کا ڈیلی شو امریکہ میں انٹرویو ہوا, جو بڑا اچھا انٹرویو دیا, انہوں نے بڑا اچھا کنڈکٹ کیا. جو سوال پوچھنے والا تھا وہ تو ماہر تھا ہی تھا, لیکن بلاول نے بھی آج اپنی جو ہے نا وہ سورڈ پلے یا تلوار بازی کا اچھا مظاہرہ کیا. سوالوں پہ سوال, تابر توڑ سوال ان پہ ہوتے رہے. ایک جو جب انہوں نے شروع کیا تو انہوں نے کہا کہ اس وقت جو ملک کو 3-4 بڑے کرائسس ہیں, جن میں ایک کووڈ کا, انہوں نے سوال یہ تھا کہ آئی ایم ایف پاکستان کو پیسے نہیں دے رہا, پاکستان اکنامکلی بہت زیادہ پھنسا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا پاکستان اس وقت اکنامکس میں, بزنس میں پرفیکٹ سٹارم کے اندر ہے. انہوں نے کہا ایک کووڈ آیا, پھر فال آف کابل ہوا جو ایک بہت بڑا ایشو تھا, امریکہ یہاں سے جب گیا, اس کے بعد کووڈ آ گیا, کووڈ کے بعد فلڈ آ گیا. جب فلڈ آ گیا تو اس سے ساری چیزیں اتنی کمپاؤنڈ ہو گئیں. انہوں نے کہا کہ اس میں ہم نے تو کچھ نہیں کیا تھا, ہمارا قصور بھی کچھ نہیں تھا, لیکن چیزیں اتنی زیادہ ہم پہ پڑ گئیں کہ ہم چیزیں سنبھال نہیں سکے. اور آئی ایم ایف اس چیز کو کنسیڈر نہیں کر رہا اور وہ سمجھ رہا ہے کہ شاید ہم نے جان بوجھ کے کوئی اس کے ساتھ بڑا ہاتھ کیا, جبکہ انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہم نے پوری کوشش کی, گورنمنٹ نے بھی پوری کوشش کی کہ ہم اپنے ان جو مصیبتیں ہیں ان سے نمٹ لیں یا ملک چلا لیں, کیا کریں. آئی ایم ایف کی شرطیں کڑی تھیں اور پاکستان نہیں پورا کر پایا. اب تو بہت زیادہ سچویشن ڈاؤن بھی ہو گئی ہے. پھر انہوں نے یہ کہا کہ عمران خان پہ جب سوال آیا کہ عمران خان صاحب کو جو اریسٹ کیا جا رہا ہے وہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے, تو انہوں نے کہا میرا ذاتی خیال ہے کہ سیاسی طور پہ کسی کو اریسٹ نہیں ہونا چاہیے. ان کے والد خود 11 سال جیل میں رہے, نانا ان کو پھانسی دی گئی, والدہ نے 30 سال پالیٹکس کی اور ان میں چند سالوں نے حکومت کی. اس میں بھی ایک دفعہ ہتھکڑی لگا کے ان کو عدالت میں ایز اے پرائم منسٹر سپریم کورٹ میں پیش کیا گیا. تو بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے پاکستان کا کیس پلیڈ کیا. اور اتفاق کی بات ہے کہ نارملی لوگ آتے ہیں تو اس طریقے سے نہیں لوگ تالیاں بجاتے. 2 دفعہ ان کی اس ساری اسپیچ کے دوران بھی تالیاں بجی. ان کو یہ بھی کہا گیا کہ آپ بہت زیادہ ینگ ہیں اور ملک کے سارے ایشوز پہ کیسے ڈیل کریں. تو اچھا انہوں نے کہا کہ میرے ملک کے تقریباً 60% لوگ ینگ ہیں, تو اگر اس میں ینگسٹ وزیر خارجہ بھی آ گیا تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, میں انہی لوگوں کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. تو بہت اچھے طریقے سے انہوں نے جو ہے وہ ڈیلی شو میں پاکستان کو ریپرزینٹ کیا. بہرحال ان کا یہ جملہ کہ پاکستان اس وقت پرفیکٹ سٹارم میں ہے, یعنی اس طریقے سے گھرا ہوا ہے کہ سیاسی طور پہ خان صاحب والی سچویشن, پولیٹیکلی بھی, اور انہوں نے کہا کہ تقریباً ایکسٹریم پہ چلی گئی ہیں ساری کی ساری پارٹیز اور چیزیں جو ہے وہ ریکنسلیشن کی طرف نہیں آ رہی اور باقی بھی بہت زیادہ مشکلات ہیں.
जी मेजर साहब। जी अहमद, ये पिछले कुछ दिनों से या कुछ हफ्तों से जो तमाशा पाकिस्तान में लगा हुआ है, मैं इससे एक बड़ा टेक्निकल सा इख्तलाफ करता हूँ। ये मेरी एक ज़ाती सोच है कि पाकिस्तान की लीडरशिप को, चाहे वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी से ताल्लुक़ रखती हो, उसको अदालत के फ़ैसलों के सामने अपने आप को सबमिट करना चाहिए। चाहे उन्हें मालूम हो कि ये फ़ैसले या ये ऑर्डर्स जो हैं ये बदनीयती पर हैं, ये पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग है, ये बदनीयती पर मुश्तमिल हैं, ये फ़ैसले जो हैं ये झूठे हैं। लेकिन अगर हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप वो अपने आप को कानून के आगे सबमिट नहीं करेगी, लॉ के आगे सबमिट नहीं करेगी, तो वो फिर रूल ऑफ लॉ की बात कैसे करेंगे, किस मुंह से करेंगे? और फिर उसके बाद जब आपने गवर्नमेंट में आना ही आना है, और जब आप गवर्नमेंट में आएंगे तो फिर आप रियासत हैं, और फिर आपका काम है कि रियासत की रिट को बहाल करें। और एक और चीज़ जो कि बड़ी तकलीफ़ दे है कि ये जो जत्थों की सियासत है, ये बहुत गलत है। यानी कि कोई भी इंसान या कोई भी पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी ग्रुप, अगर उसके पास 400-500 लोगों का जत्था है, तो वो तो फिर स्टेट विद इन स्टेट बना लेंगे, और वो किसी भी रियासती अदारे के सामने, अदालतों के सामने वो खड़े हो जाएंगे और खून रेजी होगी। और ये किसी भी डेमोक्रेटिक मुल्क में ये एक्सेप्टेबल नहीं है, और ना ही होना चाहिए, और ना ही पॉलिटिकल पार्टीज़ को इस तरफ जाना चाहिए। मैं आपसे इजाज़त लूँगा, आप इस पर प्लीज़ सोचें, इस पर गौर करें। हो सकता है आप जब अपने आप को अदालत के सामने सबमिट करें, आपको वक्ती तौर पे लगे कि आप कुछ लूज़ कर रहे हैं, लेकिन इन अ लॉन्गर रन आप बहुत कुछ अचीव कर रहे हैं। आप एक सोच दे रहे हैं, आप एक पॉलिटिकल स्ट्रगल दे रहे हैं। आप कोई खुदा न खास्ता कोई कत्ल के मुजरिम नहीं हैं, आपको रहज़न नहीं है, तो आपको पॉलिटिकल मुकदमात का इतना खौफ नहीं होना चाहिए। और जब खान साहब ये कहते हैं कि जी मेरे इर्द गिर्द के लोग, मैं तो अपने आप को अरेस्ट के लिए पेश करता हूँ, मेरे इर्द गिर्द के लोग मुझे नहीं करने देते, या मेरे पॉलिटिकल वर्कर मुझे नहीं करने देते, तो प्लीज़ खुदारा आप लीडर हैं, फ़ैसले आपने करने हैं, फाइनल डिसीजन आपने लेना है। तो आपकी सोच भी एक लीडर की सोच होनी चाहिए, एक पाकिस्तानी की सोच होनी चाहिए। अवाम भी सोचें, उनके वर्कर्स भी सोचें, क्योंकि आपके साथ वाले कई दफ़ा आपको मरवा देते हैं, आपको फंसवा देते हैं, आपको गलत डायरेक्शन की तरफ लीड कर देते हैं। जैसे कि खान साहब पहले कहते रहे कि जी मैं तो हर एक की सुन लेता हूँ, मुझे तो उसने झूठ बोल दिया, मुझे उसने ऐसे कह दिया। आप अगर अभी भी उससे नहीं सीखे, आप अपने इर्द गिर्द के लोगों को ही सुनते हैं, तो फिर आप कब सीखेंगे? आप 70 से ऊपर हो गए। मैं आप सारों से इजाज़त लूँगा प्रोफेसर इशफाक की इस दुआ के साथ कि अल्लाह आपको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।